गया, उसका मन का भी टूटा हुआ था, उसके नाक में से ब्लड आ रहा था सर। जो उसकी एक साइड है ना वो भी फिसी हुई थी, बहुत बेरहमी से मारिया गई है सर। जो उसकी छोटी पेशाब वाली जगह थी वहां से भी ब्लड आ रहा था सर। काम करता रहा पियो ते रख देता समाज दे उत्ते। वीडियो बना रहा है, लड़की का गला दबा रहा है फैसल। वीडियो अच्छा है या उसका जान बचाना? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं नुमान फरीद हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, टोबा टैक्सिंग केस के हवाले से एक न्यू डेवलपमेंट आई है, वो आपके सामने रखेंगे। सब घर वालों को मालूम था, उसके सब रिश्तेदारों को मालूम था कि मारिया के साथ क्या होता है, फिर उन्होंने क्या किया, उसके अंदर कौन कौन मुलव्वस हैं और सारा प्लान किसका था ये, और ये प्लान किस लिए बनाया गया था और इसकी वजह क्या थी। वीडियो कैसे बनाई गई, क्योंकि जबकि मारिया तो उस वक़्त मर चुकी थी, लेकिन वीडियो क्यों बनाई गई और कैसे बनाई गई। फिर उसके बाद शहबाज और उसकी बीवी सुमेरा का जो बयान था, जिसमें उन्होंने कहा था कि घर के अंदर 2 नकाब पोश लोग थे, ये झूठ भी बेनकाब हो चुका है। ये सारा प्लान जो है वो किसका है, ये आज की वीडियो के अंदर आप लोगों से डिस्कस करूंगा। मज़ीद वीडियो देखने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि अपडेट मिलती रहे और हमें आपकी सपोर्ट हासिल हो। नाज़रीन, टोबा टैक्सिंग केस का एक दर्दनाक और शर्मनाक और अफसोसनाक वाक़या, जिसमें अपने ही भाई और बाप ने मिलकर अपनी ही बहन और बेटी को जिनसी ज़्यादती के बाद उसे तशद्दुद करके उसे कत्ल कर दिया। अब इसके पीछे कुछ अर्सा पहले जब ये वाक़यात हो रहे थे तो उस वक़्त पूरे ख़ानदान को पता था, इसके ताया, इसके चचा, ये सारे मारिया के जो थे, इनको पता था कि मारिया के साथ क्या सलूक होता है। फिर घर में आपस में एक बैठक हुई और इस पर फैसला हुआ कि अब मारिया के साथ किसी किस्म की कोई जिनसी ज़्यादती नहीं होगी। लेकिन होता क्या है कि अब अचानक प्लान बनता है शहबाज की जो बीवी है सुमेरा का और उसके ससुराल, शहबाज के जो ससुराल है, उनका सबका प्लान बनता है कि किसी तरह इन सब को रास्ते से हटाया जाए और जायदाद जो है अपने नाम की जाए। ये सारा प्लान जो था वो सुमेरा का था। और फिर प्लान जैसे ही तरतीब दिया, फिर मारिया के साथ और ज़्यादा जुल्म और तशद्दुद जो है उसके साथ शुरू कर दिया। फिर जिस तरह आपने कौसर का बयान सुना कि किस कदर मारिया के साथ जब वो गुस्ल दे रही थी तो उसके साथ जिनसी ज़्यादती हुई, कहाँ से ब्लड बह रहा था, उसका मन का टूटा हुआ था, उसका नाक एक साइड से फिसा हुआ था, बिल्कुल जो है उसे तोड़ दिया गया था उसके नाक की हड्डी को, और उसके बाद उसके जिस्म पर तशद्दुद के निशानात थे। ये सारी चीज़ें जो है कौसर, जो मारिया की बहन है, जो अब इस वक्त रोपूश है, उसका बयान जो है वो किसी किस्म का नहीं लिया गया और ना ही वो क्या जानती थी उसकी तफ्तीश नहीं की गई, इसके बारे में इन्वेस्टिगेट नहीं किया गया। आवाज़ उठाने का और बार बार इसके ऊपर वीडियोस बनाने का और जो छोटी सी डेवलपमेंट सामने आती है वो आपके सामने रखने का मकसद ये है कि मकतूला मारिया को इंसाफ मिल सके, जो मासूम बच्ची जिसके साथ जुल्म और ज़्यादती हुई उसको इंसाफ मिल सके और जो मुल्ज़मान है वो अपने कैफिर किरदार को पहुँचे। तो नाज़रीन, अब उसका बयान नहीं अभी तक किसी ने लिया, किसी पुलिस ने नहीं लिया, उसको किसी अदालत के अंदर उसको अपना बयान देने के लिए भी पेश नहीं किया गया, और उसके साथ साथ जो उसकी बहन नाजिया है उसको भी अभी तक नहीं पेश किया गया और ना ही इसको। इसका मतलब ये है कि ये सारा प्लान जो है वो अभी तक अपने जिस ट्रैक पे इन्होंने जिसके लिए प्लान बनाया था वो अभी तक कामयाब है, और पुलिस को अभी भी धोखा दे रहे हैं और पुलिस जो है वो सत्तू पी के सो रही है। इनके बाकी रिश्तेदारों का बयान क्यों नहीं ले रही, क्योंकि जब इसका मारिया का कत्ल हो जाता है उसके बाद शहबाज वीडियो कैसे बनाता है ये मैं आपको बाद में बताता हूँ कि इसके घर वालों को कैसे पता था, फिर कैसे उन्होंने छुपाया, बाकी जो रिश्तेदार थे, ताया, चची और बाकी लोग जो है उनको। अब हुआ ये कि जब मारिया मर चुकी होती है, उसको मार दिया जाता है, फिर शहबाज और उसकी बीवी सुमेरा कहते हैं फैसल को कि देखें कि लगता है कि वो हिल रही है, वो अभी तक ज़िंदा है। तो वो तकिया लेके उसके मुंह के ऊपर जाता है और दबाता है
اور بڑی چلاکی اور صفاقی کے ساتھ جو ہے یہ جو ملزم شہباز ہے وہ اپنی ہاتھ کی صفائی دکھاتے ہوئے ویڈیو بنا لیتا ہے، اور باپ اس کے اندر بیٹھا ہوا وہاں پہ سمیرہ کو خاموش کرا رہا ہے، اور اس کے ساتھ جو اور نامعلوم شخص ہے، جو دو معلوم شخص ہیں وہاں پہ، وہ نازیہ ہو سکتی ہے یا اس کی بہن کوثر ہو سکتی ہے، جو بھی اس کے ساتھ ہے ان کو خاموش کراتا ہوا نظر آتا ہے۔ اس کے بعد ہوتا کیا ہے کہ ویڈیو بنا لیتا ہے، کافی عرصہ چھپائے رکھتے ہیں، اور علاقے والے چچا اور سب یہ واقعہ جانتے تھے کہ اس کی موت کیسے ہوئی، یہ سب ایک پری پلان کا حصہ تھا۔ وہ بھی اس کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، ہو سکتا ہے کسی لالچ کے باعث ملے ہوئے ہیں، یا وہ یہ نہیں چاہتے ہوں کہ ہمارے خاندان کے سارے لوگ جو ہے اس کیس کے اندر پھنسیں، وہ چند لوگوں کو پھنسانا چاہتے ہیں۔ اس لیے انہوں نے یہ پلان بنایا کہ ماریہ نے روزے کے بعد جو ہے وہ ایک شربت والا پانی پیا اور اس کو ہیضہ ہوا اور اس کی طبیعت خراب ہو گئی۔ پھر ہاسپٹل کا ڈرامہ رچایا گیا کہ پتہ چلے کہ اس کی طبیعت واقعی ہی شربت پینے سے ہوئی تھی، پھر ہم ہاسپٹل لے گئے تھے، لیکن اس کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہو گئی تھی، جس کی وجہ سے وہ اس کی زندگی نہیں بچ سکی۔ لیکن جو باقی بیانات ہیں، پھر اس سب کو چھپایا گیا، اس کے چچا اور اس کے چچی اور اس کے کزن ہے اور اس کے باقی جو بھتیجے ہیں، سب نے اس بات کو چھپایا، اور سب نے جو ہے اپنا اپنا حصہ اس کے اندر جرم کے اندر ڈالا، اور پولیس کو اطلاع نہیں کی اور معاشرے میں کسی اور کو اطلاع نہیں کی، تاکہ جو ملزمان ہیں یہ پہلے بھی ایسا کچھ کر سکتے تھے کہ اس کو روکا جا سکتا تھا، یا اس کا عزت کے ساتھ اس کی تدفین بھی کی جا سکتی تھی۔ پھر اس چیز کی نوبت پیش نہ آتی کہ یہ لوگ راتوں رات جو ہے سمیرہ اور اس کے جو گھر والے ہیں شہباز کے سسرال، وہ اس کو مل کر جو ہے وہ دفنا دیتے ہیں، اس کو اس کیس کے اوپر مٹی ڈالتے ہیں۔ پھر جیسے ہی یہ واقعہ آہستہ آہستہ علاقے کے اندر چہمے میں گوئیاں ہونے لگتی ہیں، کیونکہ عورت جو ذات ہوتی ہے اس کے پیٹ کے اندر کوئی بات رکتی نہیں ہوتی۔ پھر اس کے جو باقی رشتہ دار ہیں، جو چچی اور باقی جو عورتیں ہیں گھر والی، وہ آپس میں ڈسکس کرنے لگی ایسی، پھر بات آہستہ آہستہ نکلتی علاقے کے اندر پھیل گئی۔ پھر پولیس تک یہ بات پہنچی۔ پھر جب پولیس نے اپنا گھیرا تنگ کیا تو تب جا کے شہباز نے جو ویڈیو ہے وہ وکیل اپنا ہائر کیا، وکیل کو فوری طور پر جو ہے وہ 4 لاکھ دیے، پھر 15 لاکھ اور پولیس کو دلوا کر جو ہے وہ ان کو مدعی بنانے کی کوشش کی جا رہی تھی۔ پھر جو ڈی پی او صاحب کا بیان تھا وہ آپ کو میں نے بتایا تھا کہ کس قدر جو ہے وہ وکیل بھی کسی حد تک جو ہے وہ مشکوک نظر آتا ہے۔ اب اس کا جب انویسٹیگیشن ہوگی تو تب پتہ چلے گا کہ وکیل نے 4 لاکھ کس لیے لیے تھے۔ ایک عام کیس کو مدعی بنانے کے لیے تو 4 لاکھ نہیں دیے جاتے، اور ایک اس طرح کے اس میں ایک عام علاقے کے اندر، لیکن ہو سکتا ہے کہ یہ جو پیسے دیے گئے تھے وہ اس لیے دیے گئے ہوں کہ اس کو جو ہے قبر کشائی نہ کی جائے، تاکہ اس کے اندر پتہ نہ چل جائے کہ اس کے ساتھ کس قدر ظلم اور جنسی زیادتی اور تشدد اس کے ساتھ ماریہ کے ساتھ کیا گیا ہے۔ تو ناظرین، اب یہاں پہ گزارش یہ ہے آپ لوگ آواز اٹھائیں، اس کیس کو ابھی بھی ہائی پروفائل کیس بننے کے لیے ساتھ دیں، تاکہ اس کیس کے اندر جو فیئر انویسٹیگیشن ہے وہ ہو سکے، اور تمام ملزمان، چاہے اس کے چچا، اس کے چچی، جن لوگوں نے اس کیس کو چھپایا، جو لوگ اس کو جانتے تھے کہ ماریہ کا قتل کیسے ہوا، پھر ان کے ساتھ مل کر جو ہے اس کی تدفین میں شامل تھے، ان سب کو جو ہے ان کا پولیس کے اندر ان کو کسٹڈی میں دیا جانا چاہیے، ان کی تفتیش ہونی چاہیے، پتہ لگانا چاہیے تھا کہ کون کون ملزمان ہیں اس کے اندر۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ السلام علیکم۔